वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे अलकादर ट्रस्ट केस की। साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान नैब में अपना बयान रिकॉर्ड कराने पहुंच गए। वागा साहब, अलकादर ट्रस्ट केस में कहाँ तक हकीकत है? देखिए, एक बात तो ये है कि आज़म खान साहब अगर नैब में ये बयान रिकॉर्ड करवाने गए हैं तो अभी ये देखने कि उन्होंने बयान रिकॉर्ड करवाया क्या है। क्या वो अपने बयान में इमरान खान पर कोई इल्ज़ाम लगाते हैं? जो ट्रांजैक्शन हुई है 190 मिलियन पाउंड की, उसका जो तरीक़ाकार था, उसमें काबीना क्या क्या कसूर था, उसमें शहजाद अकबर का क्या रोल था, ये सारी चीज़ें जब वो वाज़े करेंगे अपने बयान में, जिसके लिए उन्होंने 1 हफ़्ते का अभी टाइम मांगा है, और उन्होंने 1 हफ़्ते का टाइम मांगने का कौन सा जवाब है? अगर उनके पास सारी चीज़ें क्लियर हैं तो उनको फौरी तौर पर बतानी चाहिए थी, ताकि मामलात जो हैं वो अपने इख्तिताम को पहुँचे। अगर तो इमरान खान इसमें मुलव्वस पाए जाते हैं और ये सारी ट्रांजैक्शंस गलत होती हैं और आज़म खान उनके बारे पक्के सबूत देते हैं, रिटन और प्रॉपर गवाह के तौर पे साबित करना होता है। देखिए, किसी शख्स के ज़बानी कलामी कहने से कुछ नहीं होता। जब आप इतनी बड़ी अदालत के सामने या इतने बड़े इदारे के सामने जाकर कोई बयान देते हैं तो आपने फिर उसको साबित भी करना होता है कि जनाब मैं आपको बताता हूँ ये ट्रांजैक्शन इस तरह आई, फ़लाँ अकाउंट में आई, यहाँ गैर कानूनी था, यहाँ कानूनी था, तो फिर इमरान खान फंस जाएंगे। और मैं बिल्कुल क्लियरली ये बात करूँ कि फिर इमरान खान को सज़ा मिलनी चाहिए। फिर इस केस में अगर 190 मिलियन पाउंड जो है वो गलत ट्रांजैक्शन हुई है, अलकादर ट्रस्ट गलत बना है, उन्होंने वो जो ज़मीन खरीदी है उसमें इनकी मलाफाइड है, इनकी बदयांती है, उस ट्रस्ट के ये और इनकी जो मोहतरमा हैं, ज़ौजा मोहतरमा हैं, अगर वो दोनों ही उसके ट्रस्टी हैं बतौर, तो जाहिर है फिर वज़न तो आता है ना जब आप इस तरह के काम करेंगे। और अगर आज़म खान जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी, जो करीब तरीन आदमी जो होता है, जो ऑफिसर होता है किसी भी वज़ीर आज़म के, वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी, उसके पास से हर चीज़ गुजर के जाती है। अब उसके पास कौन कौन से सबूत हैं, उसने क्या चीज़ें अपने पास रखी हुई हैं, वो इदारों को कौन सी ट्रांजैक्शन बताता है, उसमें और कौन कौन से लोग अभी मुलव्वस होंगे। आप देखिए, ये अकेले इमरान खान का केस नहीं होगा, इसमें फिर बहुत सारे लोग मुलव्वस होंगे। अगर आज़म खान इस ट्रांजैक्शन को, इस केस को साबित कर देता है, और अगर कोई ये समझता है कि ये सिर्फ आज़म खान के बयान पर ही इमरान खान को सज़ा हो जाएगी, तो ऐसी बात नहीं है। इन तहकीकात में फिर और बहुत सारी चीज़ें शामिल होंगी। लेकिन अभी तो हमें ये देखना होगा कि आज़म खान बयान क्या देते हैं। ताहम ये जो केस उठा है 190 मिलियन पाउंड का, मैं समझता हूँ कि इमरान खान को बतौर वज़ीर आज़म, जो कि रोल मॉडल होता है किसी भी कौम का, आपका प्रेसिडेंट, आपका प्राइम मिनिस्टर, उनको इस तरह की चीज़ों में इन्वॉल्व ही नहीं होना चाहिए। जब उनको इस चीज़ का अंदाज़ा था कि ये जो कुछ मैं कर रहा हूँ ये कल को एक स्कैंडल की सूरत में मेरे गले पड़ जाएगा, तो मेरा ख्याल है उनको नीट क्लीन काम करना चाहिए था। ना अलकादर ट्रस्ट इस तरह बनाते और वो मलक रियाज वाला पैसा और सुप्रीम कोर्ट में आया गया, इधर बैलेंस किया, इधर से निकाला, वहां से आया, देखिए ना, ये पंजाबी में कहते हैं ना घुमन घेरियां, ये घुमन घेरियां ही बंदे को मरवा देती हैं। अब जाहिर है इसका कहीं ना कहीं तो मामला खराब है ना, जिसकी वजह से अलकादर ट्रस्ट का ये केस इतनी हाइप क्रिएट कर रहा है। इमरान खान को बतौर वज़ीर आज़म और रोल मॉडल के तौर पे बिल्कुल ये जेब नहीं देता था कि वो इस तरह के गंद में पड़ते और इस तरह के गलत जो स्कैंडल्स हैं, ख़ास तौर पर माली स्कैंडल्स में, उसको नहीं आना चाहिए था। उसका ट्रैक रिकॉर्ड अच्छा था, वो बार बार कहता है जी मैं सादक और अमीन कर, तो फिर इस तरह तो सादक और अमीन नहीं ना कोई रह सकता। अगर इस तरह के माली मामलात में इमरान खान इन्वॉल्व होगा, मेरा ख्याल है ये उनको जेब भी नहीं देता। अगर सब कुछ हम लोग अब आज़म खान के बयान पे रिलाय कर रहे हैं तो ये भी सारा कुछ रिलाय नहीं करना चाहिए। सलमान आबिद साहब, फंड्स की तरसील के लिए जो काबीना की मंजूरी लेना भी है वो भी बताया गया। उन्होंने अपने बयान में समरी की तैयारी जो है चेयरमैन पीटीआई और शहजाद अकबर पर डाली है। क्या वाकई गिने चुने किरदार? देखिए, आज़म खान ने क्या बयान दिया है, अदालत इसको कैसे लेके चलती है, पीटीआई के सरबराह इसको कैसे जस्टिफाई करते हैं, ये मामलात आप अदालत पे छोड़ दें। लेकिन एक सवाल यहाँ पर पैदा होता है
اس سے پہلے کون سی آپ نے پاکستان کے اندر اکاؤنٹیبلٹی کے شاندار کارنامے انجام دے دیے ہیں؟ یہاں تو حکمران طبقات جو ہیں حکومت میں آ کے اپنے خلاف تمام مقدمات سے باہر ہوتے جا رہے ہیں اور باعزت بری ہوتے جا رہے ہیں. یہ ہے پاکستان کا اکاؤنٹیبلٹی سسٹم. پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این ماضی میں ایک دوسرے کے خلاف سنگین نوعیت کے کرپشن بدعنوانی کے مقدمات بناتے رہے, ایک دوسرے کو پولیٹیکلی وکٹمائز کرتے رہے, کرپشن بھی کرتے رہے, اقربا پروری بھی کرتے رہے, لوٹ مار بھی کرتے رہے, اس پہ سیاسی اسٹیمپ بھی لگاتے رہے, لیکن آج تک کسی کے خلاف کچھ نہیں ثابت ہو سکا. یہ اب القادریہ ٹرسٹ جو ہے اس کو بھی دیکھ لیتے ہیں کیا ثابت ہوگا. ابھی آپ کرپشن کی بات کر رہے ہیں, یہاں یہ بھی تو سوال اٹھے گا کہ کیا پی ٹی آئی کے سربراہ کی جیب میں کوئی پیسہ گیا ہے, یا وہ پیسہ سارا کا سارا سپریم کورٹ میں پڑا ہوا ہے. بے ضابطگیاں ہوئی ہیں وہ ایک الگ کہانی ہے, کسی نے پیسہ کھایا ہے وہ ایک الگ کہانی ہے. پرائم منسٹر سابق جو ہے ان کے جیب میں پیسہ گیا ہے, ان کی اہلیہ کی جیب میں پیسہ گیا ہے, وہ ایک الگ سوال ہے. تو اس لیے ابھی تو بہت سے نئے نئے پنڈورے کھولنے ہیں, اور جب آپ پی ٹی آئی کے سربراہ کو بلائیں گے تو پھر ملک ریاض بھی آئیں گے اور بہت سے لوگوں کو لانا پڑے گا اس پورے سسٹم کے اندر. تو آپ کو لگتا ہے کہ ہمارا اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم اتنا ٹرانسپیرنٹ ہے, اتنا شفاف ہے, اتنا اکاؤنٹیبل طریقے سے ہم اپنے آپ کو پرفارم کرتے ہیں کہ یہاں جو بھی لوگ اس طرح کی حرکت کریں گے ہم ان کو پکڑ لیں گے؟ ہم نے تو باقاعدہ اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف کرپشن کو, بدعنوانی کو, لوٹ مار کو کا احتساب کرنے کی بجائے اس کو پولیٹیکل ٹول کے طور پر استعمال کیا ہے, پولیٹیکل بارگیننگ کے طور پر استعمال کیا ہے. ماضی کی حکومتیں ہوں, آج کی حکومتیں ہوں, ہر دور کے اندر یہ پولیٹیکل بارگیننگ ہوئی ہے. آج پی ٹی آئی کے سربراہ وڈرا کر لیں اپنے موقف کے ساتھ, سارے مقدمے ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ. جیسے آج جس تیز رفتاری سے اور جس شاندار شفافیت کے ساتھ شریف خاندان کو اور زرداری خاندان کو ریلیف مل رہا ہے, کیا یہ آپ کو لگ نہیں رہا کہ کریڈٹ دینا چاہیے؟ اور وہ سارے ادارے جو کل تک بیٹھ کے ان کو کرپٹ بدعنوان ثابت کرتے رہے, 2.5 گھنٹے کی ادارے پریس کانفرنس کرتے رہے, وہ ساری باتیں کہاں گئیں؟ کون کس نے کیا؟ اگر انہوں نے کرپشن نہیں کی تو جو کرپشن کے الزامات لگا رہے تھے کیا آپ نے ان کو اکاؤنٹیبل کیا؟ کیا ان سے پوچھا کہ آپ نے اربوں روپے جو ہے یہ سارے اکاؤنٹیبلٹی کے کانٹیکسٹ میں لگا دیے؟ کون سا اکاؤنٹیبلٹی کا فورم ہے؟ آپ مجھے بتائیے. آپ نے نیب بنایا 2000 میں, نیب آنے کے بعد سے لے کے آج تک کوئی ایک پولیٹیکل لیڈر تو بتائیے جس سے آپ نے پیسے نکلوائے ہیں. آپ نے کیا ہے؟ کس بنیاد کے اوپر بات کر رہے ہیں؟ تو آپ ضرور کریں پی ٹی آئی کے سربراہ کا احتساب, شفاف انداز سے کریں. اگر انہوں نے کرپشن کیا ہے ان کو پکڑیں, لیکن فارمولہ تو سب کے اوپر لگائیں نا. یہ تھوڑی کہ پسند و ناپسند کی بنیاد کے اوپر ہوگا. آج باعزت بری ہو رہے ہیں باپ بیٹا, پرائم منسٹر بھی اور ان کے سابق بیٹے وزیر اعلیٰ جو تھے وہ بھی. یعنی اتنے شاندار انداز سے مقدمے ختم ہو رہے ہیں کہ دنیا کا قانون جو ہے وہ حیران و پریشان ہے. دنیا کہتی ہے کیا شاندار ملک ہے یار, جس میں آپ اقتدار کے اندر آئے, اپنے ہی خلاف بدعنوانی کے مقدمات اپنے ہی عدالتوں کے ذریعے, اپنے ہی اداروں کے ذریعے, اور وہ ادارے جو کل تک آپ کو کرپٹ ثابت کرتے رہے آج آپ کو ماشاءاللہ کریکٹر سرٹیفکیٹ جاری کریں گے, آپ کو بھی صادق اور امین کہیں گے. یہ ہے پاکستان کا اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم. ٹھیک ہے.